फरिश्ते अल्लाह ताला की एक ऐसी नूरानी मखलूक है जिन्हें इस कायनात के आगाज़ से भी पहले पैदा किया गया। लेकिन कितना पहले, इसके बारे में कोई इस्लामी रवायत मौजूद नहीं। अल्लाह ताला की इस नूरानी मखलूक के अंदर 4 फरिश्ते ऐसे मुकर्रम तरीन और आला तरीन मर्तबा रखते हैं कि इनके ज़िम्मे कायनात के बड़े बड़े काम हैं जिन्हें वो बिना थके हर लम्हा सर अंजाम दे रहे हैं। रुतबे के लिहाज से सबसे अजीम फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, फिर हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, फिर इसराफील अलैहिस्सलाम और चौथे नंबर पर हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम हैं। और इन चारों फरिश्तों को फरिश्तों में सबसे पहले पैदा किया गया। या मलकुल मौत, अल्लाह ताला ने इन्हें इंसानों की रूह कब्ज़ करने यानी इंसानों की जान निकालने की ज़िम्मेदारी सौंपी है, जिन्हें वो खुद भी सर अंजाम देते हैं। और इनके मातहत काम करने वाले फरिश्ते भी इंसानों की रूह कब्ज़ करके हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को पेश करते हैं। फरिश्तों को अल्लाह ताला ने ये सलाहियत दी है कि वो शक्ल बदल कर इंसानों के सामने आ सकते हैं। और कई रिवायात के अंदर मलकुल मौत का इंसानी शक्ल के अंदर अंबिया इकराम से मुलाकात का जिक्र भी मौजूद है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब एक बार हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को उनकी असल शक्ल सूरत में देखा तो उनका रंग बिल्कुल स्याह था और जिस्म आसमान से भी बुलंद, और इनके जिस्म ने आसमान में मौजूद हर चीज़ को घेरे हुआ था। सफ़रे मिराज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलकुल मौत को उनकी असल शक्ल में देखा तो इनके 4 मुंह थे। पूछने पे बताया गया तो उन्होंने बताया कि उनके सामने का मुंह नूर से बना है, जिसे वो मोमिनीन की, सालिहीन और नेक लोगों की रूह कब्ज़ करते हैं। और उनके पीछे का मुंह आग का बना है, जिनसे वो कफ़ार और मुशरिकीन की रूह कब्ज़ करते हैं। इनका दायां मुंह गज़ब से बना है, जिनसे वो गुनाहगार ईमान वालों की, जबकि बायां मुंह कहर से बना है, जिनसे वो मुनाफिकीन की रूह कब्ज़ करते हैं। जबकि इनकी जिसामत इतनी बड़ी है कि अगर इनका एक पाँव मशरिक़ में हो तो दूसरा पाँव मगरिब में होगा। इनके भी 4 पर हैं, लेकिन वो परिंदों जैसे नहीं हैं, बल्कि सिर्फ समझाने की गर्ज से बयान किए गए हैं। इनके पाँव ज़मीन पर और सर आसमानों से भी बुलंद है, जिसको इंसानी अक्ल तसव्वुर भी नहीं कर सकती। अंबिया इकराम और नेक लोगों की रूह कब्ज़ करने के लिए ये खुद हाजिर होते हैं, जबकि आम लोगों की रूह कब्ज़ करने के लिए इनके नुमाइंदे ये काम सर अंजाम देते हैं। कायनात में वाहिद हस्ती हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, जिनकी रूह कब्ज़ करने से पहले मलकुल मौत को ये हुक्म था कि ना तो मेरे महबूब की इजाज़त लिए बगैर इनके घर में दाखिल होना और ना ही उनकी इजाज़त के बगैर उनकी रूह कब्ज़ करना, बल्कि अगर वो दुनिया में रहना चाहें तो रहने देना, वरना बता देना कि अल्लाह ताला उनकी मुलाकात के शौक़ में हैं। लिहाजा इजाज़त मिलने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को कब्ज़ किया गया। ये एजाज़ आज तक ना ही किसी पैगंबर को मिला और क़यामत तक ना ही किसी को मिलेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के लाडले और जलीलुल कदर पैगंबर थे। आपकी रूह कब्ज़ करने के लिए जब हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए तो आपने जलाल में आकर उनको ज़ोरदार तमाचा रसीद कर दिया। इतनी ज़ोर का कि उनकी एक आँख निकल गई। मलकुल मौत ने अल्लाह ताला से जाके अर्ज़ की, ए अल्लाह, आपके बंदे ने मेरे साथ ये सलूक किया है। तो अल्लाह ताला ने उन्हें उनकी आँख वापस कर दी और कहा, जाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहो कि एक सुरख गाय के सर पर हाथ फेरें और इनके हाथ के नीचे जितने बाल आएंगे इतने साल उनकी उम्र बढ़ा दी जाएगी। जब हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने वापस आकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये बताया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये सवाल किया कि इसके बाद मेरे साथ क्या होगा। तो मलकुल मौत ने जवाब दिया कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, यानी उसके बाद भी आपको मौत है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो आज ही मेरी रूह कब्ज़ कर लो। ये रवायत सही मुस्लिम और सही बुखारी दोनों में मौजूद है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में एक शख्स दरबार के अंदर ज़ाहिर हुआ और दरबार मामूल के मुताबिक लगा हुआ था। लेकिन ये शख्स हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के एक वज़ीर को बड़ी अजीबो गरीब और हैरत भरी नज़रों से घूर रहा था। इस शख्स के दरबार से जाने के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस वज़ीर को बताया कि ये मलकुल मौत थे। वो वज़ीर डर गया और सोचने लगा कि इसकी मौत का वक्त करीब आ गया है। इसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की कि हवाएं आपके ताबिया हैं, आप इन्हें हुक्म दें कि मुझे अभी हिंदुस्तान की सरज़मीन पर पहुंचा दें, जो कि यहाँ से कई दिन की मुसाफत पर है। सो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। अगले दिन मलकुल मौत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में दोबारा हाजिर हुए। जब उनसे पूछा गया कि आप कहाँ से तशरीफ़ ला रहे हैं और कल उनके एक वज़ीर को ऐसे घूर क्यों रहे थे,
تو آپ نے فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم ملا تھا کہ میں اس شخص کی ہندوستان کی سرزمین کے اوپر روح قبض کروں، جو کہ یہاں سے کئی دنوں کی مسافت پر ہے، لیکن یہ شخص آج یروشلم کی زمین پر آپ کے دربار میں موجود تھا۔ تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ شخص کل تک ہندوستان کی سرزمین پر کیسے پہنچے گا، لیکن میں ابھی اسی شخص کی روح قبض کر کر واپس آ رہا ہوں، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بھی شخص دنیا کے کسی بھی کونے یا تہہ خانے کے اندر ہی موجود کیوں نہ ہو، یہ نہ تو موت کو روک سکتی ہیں نہ ملک الموت کو، کیونکہ ملک الموت انسانی جسم جیسی خصوصیات نہیں رکھتے، نہ ہی ان پر وقت لاگو ہوتا ہے اور نہ ہی اس دنیا کے مادی قانون۔ اس لیے وہ ایک ہی وقت پر دنیا کے ہر کونے میں ہر وقت موجود رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے زمین کو ایک پلیٹ کی طرح ہموار کر دیا ہے، یا انسانی مٹھی کی طرح، جس پر وہ جب چاہیں جہاں چاہیں ہر وقت پہنچ سکتے ہیں۔ قیامت کے دن جب شیطان لوگوں کو جہنم تک پہنچا چکا ہوگا اور نیک لوگ جنت کے اندر داخل کیے جا رہے ہوں گے، تو شیطان سمجھ جائے گا کہ اس کی موت کا وقت بھی قریب آ چکا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت تک کی جو زندگی دی تھی اس کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ لہٰذا وہ ڈر کے مارے سمندر کے ایک حصے سے غوطہ لگا کر دوسرے حصے سے نکلے گا، تو وہاں ملک الموت پہلے سے موجود ہوں گے۔ اس کے بعد وہ پھر غوطہ لگائے گا اور تیسرے کونے سے نکلنے کی کوشش کرے گا، لیکن پھر سے وہاں پر ملک الموت پہلے سے موجود ہوں گے۔ یوں وہ ان سے کسی بھی طرح بچ نہیں پائے گا، اور حضرت عزرائیل علیہ السلام اس کی روح قبض کر لیں گے۔ ملک الموت کو ہی آخر لوگوں کی روح قبض کرنے کی ذمہ داری کیوں دی گئی؟ اس کے پیچھے ایک واقعہ موجود ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا وقت آیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو زمین سے مٹی لانے کا حکم دیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر تشریف لائے اور اس جگہ پر آئے جہاں پر آج کعبہ موجود ہے، اور اس جگہ سے خاک اٹھا لی۔ زمین نے انہیں قسم دی کہ خدا را یہ خاک لے کر یہاں سے مت جاؤ، کیونکہ اس سے جو خلیفہ پیدا ہوگا اس کی اولاد بہت گناہ گار ہوگی اور اس پر اللہ کا عذاب آئے گا، اور میں بھی اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہوں اور جانتی ہوں کہ میں اس قدر عذاب کو برداشت نہیں کر سکتی۔ اس بات کو سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام خاک لیے بغیر ہی واپس آ گئے، جس کے بعد میکائیل علیہ السلام اور پھر اسرافیل علیہ السلام کو بھیجا گیا، لیکن وہ بھی اس خاک کو لیے بغیر واپس آ گئے۔ لیکن جب حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بھیجا گیا تو زمین نے انہیں وہی کہا جو اس سے پہلے انہوں نے 3 فرشتوں کو کہا۔ لیکن ملک الموت نے فرمایا کہ تو مجھے جس رب کی قسم دیتی ہے، میں بھی اسی رب کے حکم سے آیا ہوں اور میں یہ خاک لے کر ہی جاؤں گا، لہٰذا انہوں نے ایسا ہی کیا۔ تب اللہ پاک نے فرمایا کہ اسرائیل، تمہارا دل ان معاملات میں بڑا سخت ہے کہ تم کسی بھی شخص کے ماتم منانے پر یا قسم دینے پر یا پھر کسی کو روتا دیکھ کر اپنا فیصلہ بالکل نہیں بدلو گے، لہٰذا اس خاک سے پیدا ہونے والی مخلوق کی روح قبض کرنے کا ذمہ میں تجھے دیتا ہوں۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ، پھر تو آدم کی اولاد مجھے اپنا دشمن سمجھے گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم فکر مت کرو، میں ہر شخص کی موت کی وجہ مقرر کروں گا، لہٰذا وہ اپنی موت کا قصوروار تمہیں نہیں جانیں گے۔ اسرائیل عربی زبان کے لفظ عزرا اور ایل سے مل کر بنا ہے۔ عزرا کا مطلب بندہ اور ایل کا مطلب خدا ہے، یعنی کہ خدا کا بندہ، جن کے بارے میں قرآن حکیم میں بیان ہے کہ جن کا کام زندہ موجودات کی روح کو قبض کرنا ہے۔ قانون قدرت ہے کہ دنیا اور کائنات کی ہر چیز کو موت آنی ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے۔ جس دن ہر زندہ چیز فنا ہوگی، اس دن اللہ تعالیٰ 3 دفعہ پوچھیں گے کہ ہے کوئی آج میری برابری کا؟ آج کے روز کس کی بادشاہت ہے؟ کون ہے آج کے روز دنیا اور کائنات کا حکمران؟ میرے علاوہ اگر کوئی خدا ہے تو سامنے آئے۔ جب اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہر چیز کو موت آ جائے گی تو صرف 4 فرشتے موجود ہوں گے، لیکن ملک الموت ایک ایک کر کے باقی 3 فرشتوں کی روح کو قبض کریں گے، یعنی جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، جس کے بعد اللہ تعالیٰ ملک الموت سے فرمائیں گے، جب میں نے انسانوں کو تخلیق کیا تو ان کی موت کا نظام بھی مقرر کیا، جو کہ اب ختم ہو چکا ہے اور کائنات کی ہر چیز کو موت آ چکی ہے، لہٰذا اب تم بھی مر جاؤ۔ اس طرح ملک الموت کو یعنی موت کے فرشتے کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے موت آ جائے گی، لہٰذا پوری کائنات میں صرف اللہ تعالیٰ کا وجود اور نور باقی رہے گا، جس کے بعد پھر سے ہر ایک مخلوق کو زندہ کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں موت کی تیاری اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں موت کی سختیوں سے بچائے، آمین۔